السلام علیکم بچوں، چوتھی جماعت علمی ریاضی باب 10 رقم کی جمع و تفریق پارٹ 2 علمی ریاضی نوٹس۔ دیے گئے خالی جگہوں کو پر کیجیے۔ پہلا مسئلہ، 10 روپیے کتنے روپیوں کے برابر ہوتا ہے؟ 1000 پیسوں کے برابر ہوتا ہے 10 روپیے۔ 1 روپے کو 100 پیسے، 15 روپے 1500 پیسے، 6 روپے 25 پیسہ، 500 پیسے کو 5 روپے، 657 پیسے کو 6 روپے 57 پیسے، اس طرح لکھتے جائیں۔ سیکنڈ مین ہدایت کے مطابق حل کیجیے۔ روپیے اور پیسے دیے گئے ہیں۔ 26 روپیے 50 پیسے، 23 روپیے 25 پیسے کو جمع کرنے پر 49 روپیے 75 پیسے جواب آئے گا، اور یہاں 49 روپیے 50 پیسے 30 روپیے 25 پیسے کو جمع کرنے پر نفی کرنے پر 19 روپیے 25 پیسے جواب آئے گا۔ مشق نمبر 10.1 جمع کیجیے۔ پہلا پرابلم، 29 روپیے 60 پیسے، 61 روپیے 75 پیسے، 78 روپیے 50 پیسے کو جمع کرنے پر 169 روپیے 85 پیسے۔ دوسرا پرابلم، 50 روپیے 50 پیسے، 19 روپیے 44 روپیے 50 پیسے، 114 روپیے جمع کرنے پر 114 روپیے۔ دوسرا مین الف، 7 روپیے میں 8 روپیے 50 پیسے میں 7 روپیے جمع کیجیے۔ جمع کرنے پر 15 روپیے 50 پیسے جواب آئے گا۔ 45 روپیے 35 پیسے کو 33 روپیے 29 پیسے میں جمع کیجیے۔ جمع کرنے پر 78 روپیے 64 پیسے جواب آئے گا۔ دوسرا سوال، ایک کتب خانے میں موجود کتابوں کی قیمتی فہرست ذیل کی طرح ہے۔ سمیر کتابوں کی دکان سے 3 کتابیں خریدتا ہے تو اس کو کتنی رقم ادا کرنا ہوگا؟ پہیلیاں، یہ کتاب 7 روپیے 50 پیسہ، پنچ تنترا کہانیاں 14 روپیے، اخلاقی کہانیاں کی کتاب 5 روپیے 50 پیسے۔ کتابوں کا نام لکھنا ہوگا۔ پہیلیوں کی کتاب، پنچ تنترا کہانیوں کی کتاب، اخلاقی کہانیوں کی کتاب، قیمت روپیے اور پیسوں میں۔ پہیلیوں کی کتاب 7 روپیے 50 پیسے، پنچ تنترا کہانیوں کی کتاب 14 روپیے، اخلاقی کہانیوں کی کتاب 5 روپیے 50 پیسے، جملہ قیمت 27 روپیے۔ لہٰذا سمیر سے دکاندار کو ادا کردہ کل رقم 27 روپیے۔ تیسرا سوال، تھامس 47 روپیے 50 پیسے میں ایک علمی ریاضی کی کتاب اور 35 روپیے 25 پیسے میں ایک سائنس کی کتاب اور 18 روپیے میں ایک بیاس خریدتا ہے تو وہ دکاندار کو کتنی رقم دینا ہوگا؟ حل، علمی ریاضی کی کتاب 47 روپیے 50 پیسے، سائنس کی کتاب 35 روپیے 25 پیسہ، بیاس کے لیے 18 روپیے، کل رقم 100 روپیے 75 پیسے۔ چوتھا سوال، اربینہ 30 روپیے میں 3 گیندیں، 12 روپیے 50 پیسے میں 5 پنسل اور 20 روپیے میں
4 ब्याजें खरीदती है तो उसे दुकानदार को कुल कितनी रकम अदा करना होगा। हल 30 रुपये में 3 गेंदें मतलब 30 ज़रब 3 बराबर है 90 रुपये। 12 रुपये 50 पैसे में 5 पेंसिल, 12 रुपये 50 पैसे ज़रब 5 करने पर 62 रुपये 50 पैसे। 20 रुपये में 4 ब्याजें, 20 ज़रब 4 80। कुल रकम जमा करने पर 232 रुपये 50 पैसे जवाब आएगा। सरगर्मी अखबार की सुर्खियों पर गौर कीजिए। इसमें कोई 4 अशिया की कीमत लिखकर उन्हें खरीदने के लिए दरकार कुल रकम मालूम कीजिए। टमाटर की कीमत 20 केजी, मिर्च की कीमत 15 केजी, प्याज की कीमत 90 केजी, कुल कीमत 125 केजी। रकम की तफरीक। मश्क नंबर 10.2 तफरीक कीजिए। 76 रुपये 50 पैसे 44 रुपये 50 पैसे को जमा करने पर 31 रुपये 75 पैसे। दूसरा, नफ़ी करने पर 98। ये नफ़ी के मसाइल हैं। दूसरा मेन अलिफ 18 रुपये 50 पैसे को 25 रुपये 10 पैसे में से तफरीक कीजिए। हल 25 रुपये 10 पैसे में 18 रुपये 50 पैसे नफ़ी करने पर 6 रुपये 60 पैसे जवाब आएगा। 35 रुपये 50 पैसे को 75 रुपये 50 पैसे में से तफरीक कीजिए। 75 रुपये 50 पैसे 30 रुपये 50 पैसे नफ़ी करने पर 45 रुपये जवाब आएगा। दर्जे झैल मसाइल हल कीजिए। पहला सवाल, हलीमा के पास 50 रुपये थे। वो 45 रुपये 50 पैसे में चूड़ियाँ और अंगूठी खरीदती हो तो इसके पास कितनी रकम बचत है। हलीमा के पास मौजूद रकम 50 रुपये, चूड़ियाँ और अंगूठी खरीदने के लिए इस्तेमाल की गई रकम 45 रुपये। हलीमा के पास बचत रकम 5 रुपये। दूसरा सवाल, सुलेमान 399 रुपये 99 पैसे की कीमत वाले जूते खरीदने की ख्वाहिश रखता है मगर इसके पास सिर्फ गुलबा 25 रुपये 50 पैसे में हैं। जूते खरीदने के लिए इसको और कितनी रकम दरकार है। हल, सुलेमान के जूते 399 रुपये 99 पैसे, इसके पास रुपये 25 रुपये 50 पैसे और ज़रूरी रकम 374 रुपये 49 पैसे। तीसरा सवाल, लक्ष्मण डाक खाने से 52 रुपये 50 पैसे के डाक टिकट और डाक खत खरीदता है। इसने 100 रुपये की एक नोट देता है तो डाक खाना वाला इसको कितनी रकम लौटाता है। हल, वापस दिया गया नोट 100 रुपये। लक्ष्मण डाक खाने से टिकट खरीदे 52 रुपये 50 पैसे में। डाक खाने वाला लौटाया हुआ रकम 47 रुपये 50 पैसे। चौथा मसला, सुमैया के 37 रुपये 50 पैसे थे। वो 23 रुपये 50 पैसे की तरकारी खरीदती हो तो इसके पास कितनी रकम बचत है। हल, सुमैया के पास 37 रुपये 50 पैसे, तरकारी के लिए 23 रुपये 50 पैसे, रकम बचत 14 रुपये। मश्क 10.3 पहला हल मसला, एक कठपुतली की कीमत 45 रुपये हो तो 3 इस तरह के कठपुतलियों की कीमत क्या होगी। हल, एक कठपुतली की कीमत 45 रुपये, 3 कठपुतलियों की कीमत 45 ज़रब 3 135 रुपये। दूसरा सवाल, एक पैकेट पकवान का तेल की कीमत 82 रुपये 50 पैसे हो तो 5 पैकेट की कीमत क्या होगी। हल, एक पैकेट पकवान का तेल की कीमत 82 रुपये 50 पैसे, 5 पैकेट पकवान के तेल की कीमत 82
रुपये 50 पैसे ضرب 5 412 रुपये 50 पैसे। एक शख्स अपनी रोज़मर्रा ग़िज़ाई अशिया के लिए 95 रुपये 50 पैसे खर्च करता हो तो एक हफ़्ते की ग़िज़ा के लिए खर्च होने वाली रकम क्या होगी? हल। रोज़मर्रा ग़िज़ाई अशिया के लिए 95 रुपये 50 पैसे, एक हफ़्ते की ग़िज़ाई अशिया के लिए 95 रुपये 50 पैसे ज़रब 7 668 रुपये 50 पैसे। चारवां सवाल, एक किताब की कीमत 23 रुपये 75 पैसे हो तो 5 किताबों की कीमत क्या होगी? हल। एक किताब की कीमत 23 रुपये 75 पैसे, 5 किताबों की कीमत 23 रुपये 75 ज़रब 5 119 रुपये 5 पैसे। मश्क नंबर 10.4। पहला सवाल, 6 गुड़ियों की कुल कीमत 42 रुपये, एक गुड़िया की कीमत कितनी है? हल। 6 गुड़ियों की कुल कीमत 42 रुपये, एक गुड़िया की कीमत 42 ज़रब 1/6 42/6 7, यानी 42 को 6 से तकसीम करने पर जवाब 7 आएगा। एक गुड़िया की कीमत 7 रुपये। दूसरा सवाल, 8 ब्याज़ों की कुल कीमत 72 रुपये हो तो एक ब्याज की कीमत कितनी है? 8 ब्याज़ों की कुल कीमत 72 रुपये, एक ब्याज की कीमत 72 ज़रब 1/8, यानी जवाब 9। तीसरा सवाल, 4 कलमों की कुल कीमत 40 रुपये हो तो एक पेंसिल की कीमत कितनी है? 4 कलमों की कुल कीमत 40 रुपये, एक पेंसिल की कीमत 40 ज़रब 1/4 बराबर है 10। 40 को 4 से तकसीम करने पर 10 जवाब आएगा। चारवां सवाल, 4 पेंसिल की कुल कीमत 16 रुपये हो तो एक पेंसिल की कीमत कितनी है? हल। 4 पेंसिल की कुल कीमत 16 रुपये, एक पेंसिल की कीमत 16/4 बराबर है 4। 16 को 4 से तकसीम करने पर जवाब 4 आएगा। एक पेंसिल की कीमत 4 रुपये। झैल में दी गई मिसालों पर गौर कीजिए। मदीहा नौवे टेक्सटाइल से चंद कपड़े खरीदती है। नवीन टेक्सटाइल से चंद कपड़े खरीदती है। दुकानदार की दी गई बिल झैल में दी गई है। तफसीलन इनका मुशाहिदा करें। TIN नंबर 3 नंबर, नवीन टेक्सटाइल, हैशटैग नंबर 4 अहम रोड, गाहक का नाम है मदीहा, मोरिखा है। शुमार नंबर 1 2 3 साड़ी, तफसील साड़ी ख़मीस पैंट खरीदती है। साड़ी 1 खरीदती है, ख़मीस 2, पैंट 2, 470 साड़ी, 150 रुपये ख़मीस, 189 रुपये पैंट। जुमला रकम 1148 रुपये, वैट 63 रुपये, कुल रकम 1211 रुपये। रकम अल्फाज में सिर्फ 1211 रुपये। शराइत व पाबंदी, रकम वापस नहीं लौटाई जाएगी। एक मरतबा फ़रोख्त की गई शय को वापस नहीं लिया जाएगा। दर्जे बाला रसीद को गौर करते हुए इसमें के तफसीलात की फ़ुहरिस्त बनाइए। पहला, दुकानदार का नाम और पता। दूसरा, रसीद नंबर। तीसरा, मोरिखा। चौथा, गाहक का नाम। पाँचवां, चीज़ों के नाम। छठवां, मिक़दार। सातवां, कीमत।
مثال نمبر 2، رمیش ترکاری کی دکان سے کچھ ترکاری خریدتا ہے، رسید کا نمونہ دیا گیا ہے۔ بینس 1 کلو گرام 40 روپے، جملہ رقم 40۔ دوسرا، بھینڈی 2 کلو گرام 1 کلو گرام کو 30 روپے، 2 کلو گرام کو 60 روپے۔ شلغم 2 کلو گرام 2 کے جی 1 کے جی کو 20 روپے، 2 کے جی کو 40 روپے۔ نوکل 1 کے جی 25 روپے، 1 کے جی کو 25 روپے، جملہ رقم 165 روپے۔ الفاظ میں صرف 165 روپے۔ درجہ بالا رسید کی تفصیل پر غور کیجیے۔ خریدی گئی ہر شے کی کل قیمت کس طرح معلوم کریں؟ سوچیے۔ رمیش سے خریدی گئی بینس کی مقدار کتنی ہے؟ 1 کے جی۔ 1 کے جی بینس کی قیمت کتنی ہے؟ 40 روپے۔ خریدی گئی بینس کی کل رقم کتنی ہے؟ 40 روپے۔ کل رقم قیمت ضرب مقدار، 1 ضرب 40، 40 روپے۔ مثال نمبر 3، آپ نے خریدی گئی اشیاء کی کل رقم اور مجموعہ معلوم کرنا سیکھا ہے۔ درج ذیل رسید کو معلوم کیجیے۔ کیک کی مقدار 2، 1 کیک کی پیس کو 10 روپے، کل رقم 20 روپے۔ چاکلیٹ 10 روپے، 5 چاکلیٹوں کو 50 روپے۔ بن 5 روپے، 5 بن کو 25 روپے۔ آئس کریم 1 10 روپے، 5 آئس کریم کو 50 روپے، کل مجموعہ 145 روپے۔ الفاظ میں 145 روپے۔ مشق نمبر 10.5، اس رسید کو مکمل کیجیے۔ تور دال 1 کلو گرام یعنی 1 کے جی کو 80 روپے، کل رقم 80 روپے۔ شکر 2 کے جی، 1 کے جی کو 36 روپے، 2 کے جی کو 72 روپے۔ چاول 2 کے جی، 1 کے جی کو 54 روپے، 2 کے جی کو 108 روپے، کل مجموعہ 260 روپے۔ الفاظ میں 260 روپے۔ درج ذیل فہرست قیمت پر غور کیجیے۔ پریما کرانے کی دکان
تفصیل: 1 kg تور دال 70 روپے، شکر 1 kg 32 روپے، چنے کی دال 1 kg 60 روپے، مونگ دال 1 kg 95 روپے، ماش کی دال 1 kg 70 روپے، سوجی 1 kg 28 روپے، گڑ 1 kg 50 روپے، دھنیا 1 kg 120 روپے۔ وجیا نے مورخہ 27/1/2014 کو پریما کرانہ دکان سے خریدی گئی اشیاء کی تفصیل درج ذیل میں دی گئی ہے۔ پہلا، چنے کی دال 1 kg 60 روپے، تور کی دال 2 kg 70/2 140 روپے، سوجی 2 kg 28/2 56 روپے، شکر 1 kg 32/1 32 روپے۔ دکان کی فہرست قیمت پر غور کرتے ہوئے رسید تیار کیجیے۔ اوٹس 1 kg 100 روپے، بٹر 2 kg 90 روپے، آئل 2 kg 100 روپے، دال 2 kg 150 روپے۔